Assalamu alaikum, dear students. It is education subject for class 11th, and our today's lecture is concept of education. It is your first lecture of your first chapter. What is education? Any process that leads to the modification of behavior in right direction is called education. Any process that leads to the modification of behavior, or we can say that leads to the modification of behavior, or we can say that modifies the behavior, that changes the behavior. Modifies means changes, that changes the behavior in right direction. एक इंसान का बिहेवियर जो होता है, इसका रवैया जो होता है, वो चेंज, उसमें तब्दीली लाए और ठीक डायरेक्शन की तरफ से उसको ठीक बनाए, तो वो एजुकेशन है. एजुकेशन रेफर्स टू द ऑल राउंड डेवलपमेंट. इट रेफर्स टू द ऑल राउंड डेवलपमेंट. एक एजुकेशन मतलब उस चीज़ को हम एजुकेशन कहेंगे जो इंसान को, जो एक इंडिविजुअल को ऑल राउंड डेवलपमेंट, ऑल राउंड बनाए, जिसमें एक ऑल राउंड डेवलपमेंट हो जाएगी. ऑल राउंड डेवलपमेंट मीन्स फिजिकल डेवलपमेंट, मेंटल डेवलपमेंट, इमोशनल डेवलपमेंट, सोशल डेवलपमेंट, मॉरल डेवलपमेंट, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट ऑफ एन इंडिविजुअल. तो फिजिकल डेवलपमेंट मीन्स उसको उसकी जिस्मानी ये नशोनुमा हो जाएगी. उसका मतलब ये मेंटल डेवलपमेंट यानी कि जहनी तब्दीली आ जाए. इमोशनल डेवलपमेंट विच मीन्स उसको वो अपने जज्बात पे कंट्रोल कर सके. इस इमोशनल मीन्स जज्बाती, तो जज्बात पे अपने कंट्रोल कर पाए. समाजी सोशल डेवलपमेंट यानी कि अपने सोसाइटी में उसके साथ अच्छे ताल्लुकात रहे, मतलब वो अपने आप को सोसाइटी में ठीक तरह से एडजस्ट कर पाएँ. मॉरल डेवलपमेंट मीन्स इखलाकी, यानी कि उसके मतलब मॉरलिटी, उसके आदात, उसके बात करने का तरीका, आदाब, मैनर्स अच्छे होने चाहिए. तो स्पिरिचुअल डेवलपमेंट मीन्स रूहानी, मीन्स वो ऐसा होना चाहिए तालीम हासिल करने के बाद जो मतलब उसको ये पता होता है कि ठीक क्या है, गलत क्या है. वो अपने रिलीजन पे कायम रहे, अपने खुदा की नज़दीक पहुंचने की कोशिश करेगा. तो अपने आप को समझने की कोशिश करेगा, अपने खुदा को समझने की कोशिश करेगा. तो it is the lifelong process. Education is lifelong process which starts from birth till the last breath of an individual is a lifelong process. Education जो है ये एक lifelong process होती है, ये continuous process होती है. ये start होती है from womb to tomb. इंसान ये एक पुरानी कहावत है कि इंसान मरने तक सीखता है. तो वही इसीलिए यहाँ पे लिखा गया है कि इट्स अ लाइफ लॉन्ग प्रोसेस. ये लाइफ लॉन्ग पूरी ज़िंदगी इंसान सीख सकता है. फ्रॉम वॉम्ब टू टॉम्ब. वॉम्ब मीन्स माँ के कोख से इंसान सीखता है और मरने तक, टिल हिज लास्ट ब्रेथ. और वी कैन से फ्रॉम वॉम्ब टू टॉम्ब और फ्रॉम बर्थ टू death. Education is not confined to 3 hours, which means reading, writing and arithmetic. ये कहा जाता था पुराने ज़माने में कि एजुकेशन मीन्स रीडिंग, राइटिंग एंड अर्थमेटिक. 3 hours इसको बोलते, 3 hours रीडिंग, राइटिंग एंड अर्थमेटिक. पुराने ज़माने में ये कहा जाता था कि एजुकेशन इज़ कन्फाइंड टू 3 hours, रीडिंग, राइटिंग एंड अर्थमेटिक. जिसको रीडिंग आए, जिसको राइटिंग आए और जिसको अर्थमेटिक यानी कि काउंटिंग आती है, वो एजुकेटेड है. मगर वो ट्रेंड चेंज हो गई. अब उसको सिर्फ उतना ही नहीं लिमिटेड है एजुकेशन. एजुकेशन इन रियल सेंस इज टू ह्यूमनाइज ह्यूमनिटी. ये इंसान को इंसानियत मतलब इंसानियत को इंसान बनाता है. इंसान यानी कि मतलब एक इंसान, जब तक इंसान ठीक तरह से इंसानियत में तब्दील हो जाएगा, जब तक वो ठीक इंसान बनेगा, वो इंसानियत सीखेगा. एक एजुकेटेड पर्सन, उसको मैनर्स ठीक नहीं हो जाएगी, उसकी आदत ठीक नहीं हो जाएगी, वो अपने आप को मॉडिफाई नहीं कर पाएगा, वो समाज में ठीक तरह से नहीं अपना रह पाएगा.
اس کے مینرس تبدیل نہیں ہو جائے گی جو ایک ایجوکیٹڈ پرسن کو ہونا چاہیے، تب تک وہ ایجوکیٹڈ نہیں کہا جاتا ہے. 3 hours تک لمیٹڈ اب نہیں ہے. And to make life progressive, cultured, and civilized, it is very important for the progress of an individual. It is through education that man develops his thinking and reasoning, problem solving, etc. تو ابھی میں نے یہ کہا کہ یہ ایجوکیشن سے ہی ممکن ہے کہ انسان اپنے جو اس کے روزمرہ کے مسائل جو ہوتے ہیں وہ حل کر پائے تھرو تھنکنگ، ریزننگ اینڈ پرابلم سالونگ. مطلب اس میں جب انسان تعلیم حاصل کرتا ہے تو اس میں یہ ہمت ہونی چاہیے، یہ قابلیت ہونی چاہیے، یہ ذہنت ہونی چاہیے کہ وہ اپنے مسائل، روزمرہ کے مسائل جو ہے وہ خود سالو کر پائے، وہ کچھ ارن کر پائے اپنے لیے، اپنے سوسائٹی کے لیے، اپنی فیملی کے لیے. وہ مطلب اس کے جو اس میں کچھ چینجز ہونے چاہیے. اب ہم دیکھیں گے کہ ایٹیمولوجیکل اور ڈیرائیویٹو میننگ آف ایجوکیشن کیا ہے. واٹ از دا ایٹیمولوجیکل اور ڈیرائیویٹو میننگ آف ایجوکیشن؟ تو ڈیرائیویٹو اور پہلے ہم دیکھیں گے ایٹیمولوجیکل اور ڈیرائیویٹو میننگ کیا ہے. ایٹیمولوجیکل اور ڈیرائیویٹو میننگ، یہ ایجوکیشن ورڈ جو ہے یہ کہاں سے آیا ہے، اس کا روٹ کیا ہے، اس کا اوریجن کیا ہے. دیٹ از ایٹیمولوجیکل میننگ. مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا اوریجن کیا ہے، اس کا روٹ کیا ہے، یہ کہاں سے آیا ہے، یہ ورڈ کہاں سے آیا ہے. The derivative or the etymological meaning of word education refers to the Latin word educare. Educare سے یہ نکلا ہے which means to bring up. اس کا مطلب ہے bring up. تو educare سے یہ نکلا ہے جس کا مطلب ہے bring up. Bring up means which means نشود نما، یا ہم اس کو کہیں گے which means جس کو ہم پالنا کہیں گے، بڑا ہونا کہیں گے. There is another viewpoint according to which education is derived from another Latin word educere, which means to bring forth. Bring forth means آگے لانا. آگے لانا means جو انسان کے اندر ہوتا ہے اس کو سامنے لانا ہے. تو there is another derivation meaning of education, that is I means that is E and deco, where E means out and deco means to lead. So it means to lead. Education means it means to lead. So there is another viewpoint according to which the term education comes from Latin word educatum, which means that act of teaching from one person to another person. تو ایجوکیٹر مینس ایکٹ آف ٹیچنگ. سمپلی جس طرح ایک ٹیچر پڑھاتا ہے اور پھر دوسرے کو پڑھاتا ہے، جس سے مطلب یہ ایجوکیٹم ہے. تو اب ہم دیکھیں گے اکارڈنگ ٹو ایجوکیئر اینڈ ایجوکیٹم، ایجوکیشن از سم تھنگ ایکسٹرنل اور امپوزڈ فرام آؤٹ سائڈ. تو ایجوکیئر اور ایجوکیٹم کے مطابق ایجوکیشن ایک ایسی چیز ہے جو ہم کسی بچے کو یہاں سے ہی دیتے ہیں. جو ایکسٹرنل ہے، جو باہر سے ہی ہم اس کو دیتے ہیں اور پھر اس کو ایجوکیٹ بناتے ہیں، اس کو تعلیم دیتے ہیں، اس کی ڈیولپمنٹ کرتے ہیں، مینٹل ڈیولپمنٹ، سوشل ڈیولپمنٹ، فزیکل ڈیولپمنٹ ایٹسٹرا. مگر یہ جو ہے فرام آؤٹ وائر ایز اکارڈنگ ٹو دا ورڈ ایجوسیئر it is from within. تو ایجوسیئر کا یہ کہنا ہے کہ it is from within. تو it means کہ انسان کے اندر کچھ ٹیلنٹ ہوتا ہے، کچھ چھپا ہوا ٹیلنٹ ہوتا ہے. ایک ٹیچر کا یہی کام ہوتا ہے کہ اس چھپے ہوئے ایک بچے کے چھپے ہوئے ٹیلنٹ کو نکھارنا ہے، اس کو باہر نکالنا ہے. تو بس اس کا کام یہی ہوتا ہے کہ اس کا ٹیلنٹ کو باہر نکالنا ہے. تو یہ تھی میننگ اور ایٹیمولوجیکل میننگ آف ایجوکیشن. اور باقی اس کی کچھ ڈیفینیشنز ہیں وہ ہم اگلے ویڈیو میں کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو.